डीप फैक्ट्स को देखने वाले तमाम हाजरीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि ज़िंदगी में किसी भी चीज़ में कामयाबी हासिल करने से पहले आपको नाकामी को गले लगाना पड़ता है। दुनिया में शायद बहुत कम इंसान होंगे जिन्होंने नाकामी को तय करके कामयाबी को पाया हो। बाज़ औक़ात हम इंसान जो सोचते हैं वैसा नहीं होता। ज़िंदगी में कई बार नाकामी आपको कामयाबी के रास्ते पर लाकर खड़ा कर देती है। आज की इस वीडियो में ऐसे ही कुछ नाकामियां जानेंगे जिन्होंने कामयाबी के रास्ते में झंडे गाड़ दिए। क्या आप जानते हैं कि हमारा रोज़ाना के इस्तेमाल में लाए जाने वाली माचिस एक हादसाती तौर पर ईजाद हुई थी? और क्या आप ये जानते हैं कि वाइग्रा जैसी मेडिसिन भी हादसाती तौर पर ईजाद हुई थी? और क्या आप ये जानना चाहेंगे कि सेफ्टी गिलास या आपकी गाड़ी की विंड स्क्रीन कैसे ईजाद हुई? तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में ऐसे ही मज़े के फैक्ट्स के बारे में जानेंगे। मैं हूं उमैर हसन, तो चलिए रवाना होते हैं आज के फैक्ट्स के सफ़र की जानिब। माइक्रोवेव ओवन। माइक्रोवेव को आर्मी में रेडार की तौर पर इस्तेमाल किया जाता था। एक दिन स्पेंसर, जो बहरिया के रेडार के स्पेशलिस्ट थे, इन्होंने महसूस किया कि जब वो वेव्स पैदा करने वाले आले के सामने खड़ा होता है तो इसकी जेब में मौजूद चॉकलेट पिघलकर एक मलाई की शक्ल इख्तियार कर गई। इस तजर्बे से स्पेंसर को अंदाज़ा हुआ कि यार, इस वेव्स के ज़रिए चीज़ों को गर्म किया जा सकता है। तो आज इसी तजर्बे की वजह से माइक्रोवेव यानी कि ओवन आपके घर में मौजूद किचन की अहम इस्तेमाल बना हुआ है। फैक्ट नंबर 2, मैच बॉक्स। दोस्तों, मैं पूरे यकीन के साथ कह सकता हूं कि माचिस, जिसको हम आग जलाने के इस्तेमाल में लाते हैं, ये कैसे आज़ाद हुई आपको मालूम नहीं होगा। सन 1800 में बरतानवी जॉन वॉकर अद्वियात में इस्तेमाल होने वाले केमिकल्स को लकड़ी के तिनके के साथ मिक्स कर रहा था। जॉन वॉकर ने देखा कि केमिकल तिनके पर चिपका हुआ है। वॉकर ने इसको साफ करने की कोशिश की तो इसको भड़क कर आग लग गई। तो इसी दौरान इसके दिमाग में ये ख्याल आया कि इस केमिकल को इस्तेमाल करते हुए आग जलाने के काम को आसान किया जा सकता है। और इसी तरह आज पूरी दुनिया में माचिस को आग जलाने के इस्तेमाल में लाया जा रहा है। वैसे तो इस केमिकल की मदद से आग जलाई जाती है, लेकिन लोग इसकी तीलियों से दांतों की सफाई के अमल में भी लाते हैं। पोटैटो चिप्स यानी कि आलू की चिप्स। न्यूयॉर्क के शहरी जॉर्ज कम आलू तलकर बेचते थे। इनको अपने कस्टमर हजरात से बहुत ज़्यादा शिकायत मिलने लगी कि आपके आलू ठीक नहीं, यानी कि खस्ता या मज़ेदार नहीं होते। तो जॉर्ज ने लोगों के ताने सुनकर तंग आने पर आलू को बारीक बारीक काट कर तलना शुरू कर दिया और इन पर नमक छिड़कर कस्टमर हजरात को पेश करना शुरू किया। ऐसा करने से इनके कस्टमर हजरात को जॉर्ज का ये तरीका बहुत पसंद आया, क्योंकि ऐसा करने से चिप्स खस्ता और मज़ेदार बनने लगी। और फिर ऐसे ही दुनिया में चिप्स को ईजाद करने वाले ये पहले बानी बने। कोन आइसक्रीम। दोस्तों, कोन आइसक्रीम तो आप बड़े शौक से खाते होंगे, अब नहीं तो बचपन में तो यकीनन खाते होंगे। आइसक्रीम के नीचे जो बिस्किट वाली कोन होती है, ये बहुत अरसा बाद मिलाई गई। 1904 में सेनेट लेवस के मेले पर आइसक्रीम बेचने वाले एक स्टॉल पर बहुत ज़्यादा रश हो गया। रश इतना ज़्यादा बढ़ गया कि सेल्समैन के पास आइसक्रीम देने के लिए कप और चम्मच तक ख़त्म हो गए। और फिर चम्मच और प्लेट ख़त्म होने के बाद सेल्समैन को कुछ समझ ना आया, तो इसने फ़ौरन साथ में मौजूद टी स्टॉल से प्लेट नुमा बिस्किट उठाकर इसमें आइसक्रीम रख कर देना शुरू कर दी। तो बस ये वो दिन था जिससे लेकर आज तक आइसक्रीम के नीचे कोन लगा दी जाती है। और तब से ही आइसक्रीम बनाने वाली कंपनियों ने इस बिस्कुट को खुसूसी कोन की शक्ल में तैयार किया और फिर ये पूरी दुनिया में कोन आइसक्रीम के नाम से जानी जाती है। इसको लोग नहायत पसंद करते हैं। आप में से शायद बहुत से लोग ऊपर से आइसक्रीम खाने के बाद नीचे वाली कोन को फेंक देते होंगे, लेकिन मैं ऐसा हरगिज़ नहीं करता। अगर आप भी आइसक्रीम के बाद कोन को खाते हैं तो नीचे कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा, बिकॉज ये मेरी फेवरेट बिस्किट है। फैक्ट नंबर 5, सेफ्टी गिलास। सेफ्टी गिलास दुनिया की हैरानकुन ईजाद है। इससे इंसान की ज़िंदगी को नुकसान नहीं पहुंचता। आमतौर पर अगर गिलास गिर जाए और इस पर कोई चोट लग जाए या पत्थर लगने से टूटे तो ये टूट कर बिखर जाता है। तो जनाब, ये फराज के मशहूर कीमियादान अपनी लेबॉर्ट्री में एक शीशे की ट्यूब गिरा बैठे
اور دیکھ کر حیران ہوتے ہیں کہ یہ ٹیوب ٹوٹ کر بکھری نہیں بلکہ ٹوٹ کر اپنی شکل میں ہی موجود ہے، یعنی کہ چکنا چور نہیں ہوئی بلکہ ٹوٹ کر اپنی ہی شکل میں موجود ہے۔ انہوں نے دیکھا کہ اس کے اندر کسی پچھلے تجربے والا محلول موجود تھا، جس کے بعد اس نے اس شیشے کو ٹوٹ کر بکھرنے نہیں دیا۔ ایسے ہی آپ کی کار کی ونڈ سکرین میں ایک لیکوڈ موجود ہوتا ہے جو ٹوٹنے کے بعد بھی شیشے کو بکھرنے نہیں دیتا۔ یہ چیز آپ نے بہت بار روڈ ایکسیڈنٹ میں بھی دیکھی ہوگی۔ فیکٹ نمبر 6، ویلکان ازڈر۔ دوستو، یہ ربڑ کو پائیدار بنانے کے لیے اپنی لیب میں کبھی نمک، کبھی مرچ اور کبھی گھی کو ملا کر تجربات میں مصروف تھے، لیکن ان میں بہت بار ناکام رہے۔ اب 40 لیٹر تنگ آ کر اس میں ربڑ میں میگنیشیا اور گندھک کو ملا دیا، مگر یہ کرنے کے بعد بھی یہ بیچارہ ناکام رہا۔ اس بیچارے کی سوچ کہیں گم تھی اور محلول اس کے ہاتھ سے گر گیا۔ کچھ محلول چولہے کی گرم سطح پر گرا اور اس جگہ سے فوراً ربڑ مضبوط ہو گیا، جو کہ اب فٹ بال، باسکٹ بال، گاڑی اور ٹرکوں کے ٹائر میں بھی موجود ہوتا ہے۔ فیکٹ نمبر 7، پیس میکر۔ ویلسن گریٹ انسانی دل کی دھڑکنوں کو ریکارڈ کرنے کے لیے آلے کو ایجاد کرنے میں مصروف تھے۔ وہ غلطی سے ایک الیکٹرونکس ڈیوائس کو اس آلے میں لگا بیٹھے تھے۔ جبکہ اس آلے کو دل کی دھڑکن کو نوٹ کرنے میں استعمال کیا گیا تو پتہ چلا کہ دل کی بے ترتیب دھڑکنیں سیدھی ردم میں چلنے لگی ہیں۔ 1960 میں یہ پیس میکر ایک انسان میں لگایا گیا اور اس کے بعد اس میکر نے ہزاروں زندگیوں کو بچایا ہے۔ فیکٹ نمبر 8، ایکس رے۔ 1895 کی بات ہے کہ ولیم نے حادثاتی طور پر دریافت کیا، ایک بار اس نے غلطی سے ان ریز کے سامنے اپنا ہاتھ رکھا تو اسے فوٹوگرافی پلیٹ پر اپنے ہاتھ کا اندرونی عکس نظر آیا۔ اس نے نوٹ کیا کہ یہ ریز ٹھوس اشیاء اور اجسام سے گزر کر ایک سائے جیسا عکس بناتی ہیں، اور آج ولیم کے ہی اسی تجربے کی وجہ سے جسم میں ہونے والی کسی بھی اندرونی تبدیلی کو ہم ایکس رے کے ذریعے آسانی سے جان سکتے ہیں۔ فیکٹ نمبر 9، چائے۔ جناب 2700 قبل مسیح کی بات ہے، چین کا بادشاہ ایک روز اپنے محل کے باہر ایک کیتلی میں پانی گرم کر رہا تھا۔ اس کے قریب جھاڑی کے پتے پانی میں گر گئے۔ اس سے قبل کہ وہ کیتلی سے پتے نکالتا، پانی ابلنا شروع ہو گیا۔ بادشاہ کو اس کی بھینی بھینی خوشبو بھی اچھی لگنے لگی۔ جب پانی ابل کر ٹھنڈا ہوا، اس نے اس کو پیا تو واقعی بہت مزیدار چیز تیار ہو گئی، اور تب سے لے کر آج تک اس کو پانی کے بعد سب سے زیادہ مغروب و مشروب مانا جاتا ہے، اور ایسے ہی یہ مشروب بھی حادثاتی طور پر بن کر سامنے آیا۔ فیکٹ نمبر 10، وائگرا۔ جناب یہ گولی جس نے مرد حضرات کے جنسی مسائل تو بڑی حد تک حل کر دی ہیں، لیکن آپ یہ جان لیں کہ اس دوا کو باقاعدہ کسی منصوبہ بندی یا پلان کر کے ایجاد نہیں کیا گیا۔ ایک کمپنی انجائنا کے مریضوں کی دوا بنانے کے لیے ٹرائل کر رہی تھی۔ انجائنا کے مریض کو یہ دوا ختم تو نہ کر سکی، مگر اس کے مریضوں کی قوت مردانگی میں حیرت انگیز طور پر اضافہ ہونے لگا اور اس کا رخ دوسری طرف موڑ دیا گیا۔ فیکٹ نمبر 11، سکرین یا مصنوعی شوگر۔ جناب 1879 کی بات ہے کہ ایکسائزن اپنے کام میں مگن تھا اور تارکول پر تجربات کر رہا تھا۔ اس نے تھکن محسوس کی اور اپنی بیوی سے چائے اور بسکٹ تیار کرنے کو کہا، اور پھر یہ دونوں جب مل کر کھا رہے تھے تو ان کو بسکٹ کچھ زیادہ ہی میٹھے لگنے لگے۔ اگر کوئی فرمانبردار شوہر ہوتا تو وہ سوچتا شاید ان بسکٹوں کی مٹھاس ان کی بیوی کے ہاتھ لگنے سے بڑی ہے، مگر اسے خیال آیا کہ وہ کام سے واپسی آنے پر اپنا ہاتھ دھونا ہی بھول گیا، مگر اپنی چھوٹی سی اس غلطی کی وجہ سے وہ ایک سویٹنر کو جان گیا تھا، اور بس یوں ہی پھر یہ مصنوعی شوگر یا چینی دریافت ہوئی تھی۔ یہ تھے ہمارے آج کے فیکٹ۔ دوستو میں پوری امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی، اور ویڈیو اگر اچھی لگی تو اپنی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا، اور اگر دل اجازت دے تو نیچے دیے گئے لائک والے بٹن کو دبا دیں اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی دیے گئے گھنٹے والے آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آپ کو ہمارے آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن باقاعدگی کے ساتھ ملتا رہے۔ دوستو میں ہوں آپ کا میزبان عمیر حسن۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔